अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। डिस्कवर द वर्ल्ड के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, इंसानियत का अज़ली दुश्मन शैतान खुदा से ज़िद लगाए इंसान से हर गलत काम अच्छा बनाकर करवा रहा है। हर अच्छे और नेक मकसद का उलट शैतानी अमाल हैं, यानी नेकी का उलट शैतानियत या बदी है। अगर दुनिया में नेक काम हो रहे हैं तो उसके साथ साथ शैतानी काम और बदी हर तरह की हो रही है। ख़ास तौर पर शैतानी मज़हब के मानने वाले जो आज मीडिया समेत हर इंडस्ट्री में छाए हुए हैं और वो ऐसे घिनौने कामों को खुफिया या खुलेआम कर रहे हैं। जब से मीडिया आम हुआ है तब से शैतान के पुजारी इसी मीडिया के ज़रिए अपने घिनौने मंसूबे कामयाब बना रहे हैं। हमारे बचपन में हम सब का पसंदीदा प्रोग्राम कार्टून ही होता था। तब पिंक पैंथर, टॉम एंड जेरी एंड मिकी माउस जैसे कार्टून्स हम शौक से देखते थे, लेकिन हमें उस वक्त बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि जो कार्टून्स हम देख रहे हैं उनमें शैतान की पूजा भी करवाई जाती है। बज़ाहिर एक तफरीह नज़र आने वाले वो सीन्स हम खामोशी से देखकर खुश होते थे, लेकिन उन सीन्स में दिखाए गए शैतानी पैगामात आहिस्ता आहिस्ता हमारी सोच को मुतासिर करते थे। लेकिन नाज़रीन, तब इतने ज़्यादा टीवी चैनल्स ना थे और इतने ज़्यादा कार्टून जो कि आज के दौर में हर घर और हर बच्चे का पसंदीदा मशगला बन चुका है। पहले घर में एक टीवी होता जिसका कंट्रोल घर के बड़े अफराद के पास होता, लेकिन आज घर घर में हर बच्चे के पास अपना मोबाइल या टैबलेट होता है जिसमें वो रोज़ाना ऐसे कार्टून्स देखता है जिसमें मौजूद शैतानी पैगामात उसके लाशऊर में बस जाते हैं। इन कार्टून्स और फिल्मों में कोई जादुई या मारधाड़ वाला सीन अगर कोई बच्चा देखता है तो वो भी कुछ वक्त के लिए उस सीन के ज़ेरे असर आ जाता है और फिल्मों और कार्टून्स में दिखाए जाने वाले सीन्स को हकीकी दुनिया में करने की कोशिश करता है। मगर अब ये सिर्फ बच्चों तक ही महदूद नहीं, बल्कि बड़ी उम्र के अफराद भी इस जादुई बॉक्स यानी टीवी पर देखे जाने वाले मनाजिर के ज़ेरे असर आ जाते हैं। मसलन आपने देखा होगा कि जब भी क्रिकेट का कोई बड़ा इवेंट होता है तो हमारे मुल्क की गलियों में क्रिकेट का जुनून हर एक पर तारी हो जाता है। इसी तरह फुटबॉल वर्ल्ड कप के आते ही बच्चे बड़े सब फुटबॉल खेलते नज़र आते हैं, लेकिन जैसे ही ये मुकाबले ख़त्म हो जाते हैं वैसे ही वो वक्ती जुनून भी ख़त्म हो जाता है। कहने का मकसद ये है कि खेलों की तरह हमारी और ख़ास तौर पर हमारे बच्चों की सोच को इंटरटेनमेंट के नाम पर कंट्रोल किया जा रहा है, जिसमें टीवी, ड्रामे, फिल्में और कार्टून शामिल हैं। ये एक ऐसी इंटरटेनमेंट होती है जिसमें खुलेआम शैतानी पैगामात का प्रचार होता है, बल्कि कई ऐसे कार्टून्स भी मौजूद हैं जिनमें बराह रास्त शैतान की इबादत की जाती है। और जब बच्चों का पसंदीदा कार्टून करैक्टर ऐसा कोई काम करता है तो वो उन बच्चों के जहनों पर भी अपना गहरा असर छोड़ जाता है। आज की इस वीडियो का मकसद भी आपको ऐसे कार्टून सीरीज़ के बारे में बताना है जिसमें शैतान की इबादत को खुलेआम बच्चों के जहनों में पहुंचाया जा रहा है। इस कार्टून का नाम है विनी दी पू, जो कि एक तवील अरसे से बच्चों के पसंदीदा कार्टून्स हैं। इस कार्टून में एक प्यारा और शरीफ नज़र आने वाला एक भालू दिखाया जाता है जो अपनी मासूम हरकतों से बच्चों को हंसाता है, लेकिन असल में उसकी मासूमियत के पीछे वो शैतानी चेहरा छुपा हुआ है जो खेल खेल में अपना मकसद पूरा कर रहा है। इस कार्टून के पोस्टर को अगर आप देखें तो आपको नज़र आएगा कि कुछ कार्टून करैक्टर्स विनी दी पू के साथ नज़र आ रहे हैं, लेकिन गौर करने पर आपको मालूम होगा कि एक आम से नज़र आने वाले पोस्टर में भी शैतानी अलामात एक खुफिया तरीके से दिखाई गई हैं। इस पोस्टर में बिल्कुल ऊपर की जानिब दरख्तों में शैतान के सींग दिखाए गए हैं। इसी तरह इस पोस्टर में एक उल्लू की तस्वीर में आपको 666 का अदद नज़र आएगा जो कि एक शैतानी अलामत है। इसके साथ इसी पोस्टर में कई छुपी दीगर शैतानी अलामात भी मौजूद हैं, लेकिन सबसे अहम चीज़ जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं वो ये है कि विनी दी पू ये कहता नज़र आता है कि रोज़ाना की तरह शैतान की इबादत करने का वक्त हो चुका है। फिर आगे शैतान शैतान का लफ्ज़ दोहराता है और आखिर में शैतान का शुक्रिया अदा करते हुए कहता है कि मेरी हिफाजत के लिए तुम्हारा यानी शैतान का बहुत शुक्रिया। Oh, time for my daily Satan worshipping. Satan, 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 Satan. Lord Satan, thank you. Thank you for death and despair and plagues and all that bad stuff that happens to people. इस तमाम बातचीत में वो मुसलसल शैतान के सामने अपना सर झुकाता है, यानी वो शैतान को ही अपना खुदा तस्लीम करता है। फिर एक और सीन में विनी दी पू एक आईने के सामने झुककर शैतान की इबादत करना शुरू कर देता है
اور یہ کہتا ہے کہ زمین پر جلد ہی وہ بادشاہت آنے والی ہے جو جہنم میں ہے، اور ہم لوگ تمہارا ناپاک نام ہمیشہ اونچا کریں گے۔ ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب ونی دی پوہ یہ تمام کام کر رہا ہوتا ہے تو اس کے پاؤں کے نیچے سٹار آف ڈیوڈ بنا ہوتا ہے، اور آئینے میں اس کی آنکھوں سے روشنی نکل رہی ہوتی ہے، وہ جس کا مطلب ہے کہ وہ مکمل طور پر سب سے خطرناک جادو یعنی قبالہ جادو کے ذریعے ہپناٹائز ہو چکا ہے۔ یہی وہ چیزیں ہیں جنہیں ہمارے بچے دیکھ کر وہ تمام شیطانی کام سیکھ رہے ہیں جن کے لیے ان شیطانی پیروکاروں نے یہ سب جال بچھائے ہیں۔ اور صرف کارٹونز ہی نہیں بلکہ آج کل تو بچوں کے کپڑوں پر بھی عجیب و غریب شیطانی تصاویر دیکھنے کو مل رہی ہیں، جن کو غور سے دیکھا جائے تو واضح طور پر شیطان کو اپنا خدا ماننے والے لوگ کپڑوں پر شیطانی تصاویر لگا کر بچوں کی مائنڈ پروگرامنگ کر رہے ہیں۔ ان تصاویر میں استعمال کی گئی علامات یہود کے مشہور قبالہ جادو کی تعلیمات ہیں، جس میں علامات ہنسوں اور دوسرے شیطانی عملیات سے شیطان سے ڈائریکٹ رابطہ کیا جاتا ہے۔ اس کالے جادو کی انتہا یہ ہے کہ اس سے شیطان کے ساتھ ڈائریکٹ کانٹیکٹ کیا جاتا ہے، پھر شیطان اپنی مرضی کے کام کروا کر ان لوگوں سے خوش ہو کر ان کو کامیابی دلواتا ہے۔ انٹرٹینمنٹ انڈسٹری میں کامیاب ہونے کے لیے شیطان کو خوش کرنے کی ایک دوڑ لگی ہوئی ہے۔ شیطان اپنے مقصد میں اس قدر کامیاب ہو چکا ہے کہ اب ان لوگوں کے ذریعے یہ میڈیا اور فیشن انڈسٹری کے زور پر باقی لوگوں کو بھی کرپٹ کر رہا ہے، اور اسی دجالی میڈیا کے زیر اثر ہی ایسی شیطانی تعلیمات کو نارمل بنایا جا رہا ہے۔ ناظرین اکرام، جادو ایک انتہائی کبیح فعل ہے جس کی اسلام میں سخت ممانعت اور سزا ہے۔ اس سے جڑی ہر ایک چیز بری ہے، چاہے کچھ بھی ہو۔ یہ برائی کو شیطانی میڈیا کے زور پر اچھا بنانے کی کوشش ہے۔ ان تصاویر میں شیطان، اس کے سینگ، اس کی مدد، اس کو بلانا، اس کو مہمان کے طور پر دکھانا، جادوگر کو بلانا، مردوں سے متعلق باتیں، شیاطین کو بلانا، شیطان کو اپنی روح اور ایمان بیچنا، بکری کے سر والا بت یعنی بیفومٹ، مائنڈ کنٹرول ٹیکنیکس اور الٹی کراس وغیرہ واضح دکھایا گیا ہے، اور یہ سب کالے جادو میں شیطان کو خوش کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ آج کا دور ملٹی کلچرل دور ہے، اس میں کوئی بھی فیشن میڈیا کے زور پر پوری دنیا میں بہت تیزی سے پھیل جاتا ہے، اور لوگ لا علمی میں ایسی شیطانی چیزیں استعمال بھی کرتے ہیں۔ یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ آپ کالا جادو پہنیں اور اس کے برے اثرات سے محفوظ بھی رہیں۔ اس کا آپ کے بچوں پر، آپ کے گھر پر اور باقی جگہ برا اثر لازمی پڑے گا۔ یہ کپڑے انٹرنیٹ پر آن لائن سٹور پر دستیاب ہوتے ہیں اور لوگ وہاں سے خرید کر ان کو پہنتے بھی ہیں۔ میڈیا کے زور پر لوگوں کے دماغ کو کنٹرول کر کے انہیں اپنے مقصد کے مطابق ڈھال دینا جادو سے کم نہیں۔ اس لیے آج کا میڈیا اور فیشن انڈسٹری بھی ایک جادو ہی ہے۔ یہ فری میسنز، الومیناٹی، شیطان، دجال کے پیروکار، ان کو آپ ان میں سے کسی بھی نام سے پکار لیں، یہ تمام دجال اور اس کے دجالی نظام کے لیے کام کر رہے ہیں۔ دنیا کا سارا میڈیا، ہالی ووڈ، پاپ میوزک، کارٹون نیٹ ورک، سب کے سب ان کے ہاتھ میں ہیں، جس سے 24 گھنٹے برین واشنگ کا کام کیا جاتا ہے۔ یہ شیطانی پیروکار جو کچھ بھی کر رہے ہیں وہ سب دجال کے ایجنڈے پر کر رہے ہیں۔ یہ لوگ دجال کی راہیں ہموار کر رہے ہیں اور اس سے جڑے شیطانی عقائد کا پرچار کر رہے ہیں، کیونکہ میڈیا دجال اور شیطان کا اس زمین پر سب سے مؤثر ہتھیار ہے، جس کے ذریعے یہ انسانوں کو انسانوں کے ذریعے کرپٹ کر رہے ہیں۔ اب ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے بچوں کو ان شیطانی چالوں سے بچائیں، کیونکہ آج ہم ایک شیطانی دنیا میں رہ رہے ہیں اور ہمارے ہر طرف شیطانیت اس دنیا پر چھائی ہوئی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ انفارمیشن ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کیجیے گا اور کمنٹس کی صورت میں اپنی رائے دینا مت بھولیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔